नाज़रीन, हिज़्बुल्लाह ने लेबनान बॉर्डर पर तबाही मचा रखी है और अब खास तौर पर सप्लाई लाइन, उनकी लॉजिस्टिकल सपोर्ट पर हमले किए जा रहे हैं, जबकि ईरान और रशिया की जानिब से दिए गए ड्रोन्स ने इसराइल का जीना दोभर कर दिया है और एक एक वक्त में 20-20 जगहों पर निशाना बनाया जा रहा है। उनकी फौजियों पर ताबड़तोड़ हमले जारी हैं और इसके साथ साथ यूरोप से बहुत बड़ा इकदाम सामने आया है। स्पेन ने बहुत बड़ा एक्शन लिया है और अब यूरोप से इसराइल के लिए असलहा रोक दिया गया है। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और ये बैटल फील्ड में, जंग में इसराइल के लिए बहुत बड़ा नुकसान साबित होगी। ये क्या डेवलपमेंट हुई है। और इसके साथ साथ कतर के बाद इसराइल ने डायरेक्टली जॉर्डन पर हमला कर दिया है। कतर ने जवाबन एक ऐसा एक्शन किया था जिससे खरबों का नुकसान हुआ इसराइल को, और अब जॉर्डन पर उन्होंने डायरेक्ट हमला किया। तो जॉर्डन उनके जवाब में क्या करने जा रहा है और गजा के निहत्ते लोगों के साथ क्या हो रहा है, वो भी तमाम तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि तमाम जो अहम तरीन डिटेल्स हैं वो आप तक पहुँच सकें। वो हक़ाइक़ जो रिवायती मीडिया के ज़रिए नहीं पहुँच पा रहे आप तक पहुँचाएंगे। सबसे पहले हिज़्बुल्लाह की बात कर लेते हैं। और हिज़्बुल्लाह की जानिब से मुसलसल हमले मुख्तलिफ पॉइंट्स पर जारी हैं और कोशिशें की जा रही हैं कि कुछ इलाकों पर कब्जा कर लिया जाए। ड्रोन्स के ज़रिए इन्फिल्ट्रेशन अंदर हो रही है और मुकम्मल तौर पर जो उनकी लाखों की आर्मी है, उनकी फ़िज़ाइया है, उनकी नेवी है, उनको बॉर्डर्स के साथ साथ इंगेज कर रखा है, जिससे गजा पर प्रेशर मुसलसल कम हो रहा है और यही वजह है कि उनको गजा में बड़ी नाकामियाँ उठाना पड़ रही हैं। तो बहुत सारी डिटेल्स मेरे पास आ चुकी हैं। तमाम आज जो हमले हुए हैं पिछले 12 घंटों में, वो तमाम एक एक का तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगा। कौन से पॉइंट पर किस वेपन के साथ अटैक किया गया और वहां पर कितनी कैजुअलिटीज़ हुई। वैसे तो बहुत सारे इलाके हैं लेकिन मैंने सिर्फ वो इलाके निकाले जहां पर कैजुअलिटीज़ हुई हैं, जहां पर इनके फौजी हलाक हुए हैं। तो एक एक करके सारी तफसील आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले जो बड़ा हमला हुआ है ये मिस्काफ जनरल पॉइंट का इलाका है। यहाँ पर बड़ा अटैक हुआ है और इन फौजियों की बड़ी तादाद में हलाकतें हुई हैं। साथ साथ सबूत आप देखते जाएं। इसके अलावा म्यूटाला साइट है इनकी फौजी, वहाँ पर इन्होंने हमला किया और ये इसराइली मीडिया खुद कह रहा है कि वहाँ पर एंटी टैंक मिसाइल के साथ हमला किया गया है इनकी आर्मी पोजीशंस पर। ये मुसलसल जो बॉर्डर है उस पर इनकी आर्मी पोजीशंस, इनकी स्पाई डिवाइसेस, इनकी फौजी चौकियाँ और जो हेडक्वार्टर इनके बटालियन के बने हुए हैं, और इन तमाम चीज़ों को वो निशाना बना रहे हैं। तो यह जो म्यूटाला साइट है इस पर पहले भी हमले हुए हैं और आज फिर एंटी टैंक मिसाइल से हमला हुआ। और ये जो एंटी टैंक मिसाइल हैं ये ख़ास तौर पर रूसी साख्ता हैं। इसके अलावा शौटाला जो सेटलमेंट है वहाँ पर रॉकेट्स के साथ हमले किए गए हैं। अब मैं आपको साथ साथ पूरा वैरायटी ऑफ वेपन्स भी बता रहा हूँ जिससे आपको इनकी पावर का अंदाज़ा हो सकेगा। इसके अलावा जो यफ्ता की एरिया है यहाँ पर एंटी टैंक मिसाइल के साथ हमला किया गया है, ये इसराइली मीडिया के मुताबिक है। इसके अलावा बयाद बाला का इलाका है जहां पर इन्होंने इनकी लॉजिस्टिकल जो सपोर्ट है वहां पर हमला किया है। ये बॉर्डर के साथ साथ जहां पर इनके ट्रक्स आ रहे होते हैं, जो सप्लाई लाइन इनको आ रही होती है, हथियार और बाकी लॉजिस्टिकल चीज़ें आ रही होती हैं, उनको ख़ास तौर पर निशाना बनाया जाता है। और ये इतनी एक्यूरेसी के साथ निशाना बनाते हैं, यानी वो इतना फासला होता है लेकिन उसके बावजूद ये 100% एक्यूरेसी के साथ निशाना बना रहे हैं। ये भी इसराइल के लिए बहुत बड़ा मसला है क्योंकि उनके मुताबिक इतने दूर से आप एंटी टैंक मिसाइल से इतनी एक्यूरेसी के साथ निशाना नहीं बना सकते, लेकिन हिज़्बुल्लाह के पास वो ट्रेनिंग, वो सलाहियत है कि वो 100% एक्यूरेसी के साथ इनको तबाह कर रही है। फिर ताहीहत ट्रायंगल का एरिया है, यहाँ पर गाइडेड मिसाइल के साथ निशाना बनाया गया है। फिर बिरकाफ रिशा का एरिया है, यहाँ पर उन्होंने जो इनकी इन्फेंट्री थी, यानी इनके फौजियों का बहुत सारा क्राउड था, वहाँ पर अटैक किया और यहाँ पर सबसे ज़्यादा हलाकतें हुई हैं क्योंकि पूरा एक इकट्ठ था उनके फौजियों का। यहाँ पर उन्होंने अटैक किया और सबसे ज़्यादा हलाकतें इस पॉइंट पर हुई हैं। इसके अलावा जो गलीली का इलाका है गुलान हाइट्स के साथ, यहाँ पर मुसलसल झड़पें जारी हैं और यहाँ पर अब ड्रोन्स भेजे गए हैं हिज़्बुल्लाह की जानिब से। और ये इसराइली मीडिया के मुताबिक आप देख लें, यहाँ पर ड्रोन उनके बॉर्डर से अंदर आए हैं और यहाँ पर उन्होंने जो है वो अटैक किया है। और अब इसमें फ़र्क ये है, देखें इसराइल इतनी बड़ी पावर समझा जाता है, टेक्नोलॉजी सारी चीज़ें, लेकिन इनके स्पाई ड्रोन्स उधर नहीं जा पा रहे। उनके पास इतना ज़बरदस्त एयर डिफेंस सिस्टम है कि इनके स्पाई ड्रोन्स उधर नहीं जा पा रहे, लेकिन उनके स्पाई ड्रोन्स इधर आ रहे हैं। और ये जो ड्रोन्स हैं खासतौर पे ये ईरानी साख्त हैं क्योंकि ईरान को सुपर पावर कहा जा रहा है इस वक्त ड्रोन्स की जो टेक्नोलॉजी है। यूक्रेन में जितने भी ड्रोन्स इस्तेमाल कर रहा है रशिया, वो सारे ईरानी साख्त हैं। और पिछले दिनों ईरान के एक ड्रोन ने अमेरिका के जंगी बेड़े को निशाने पर लिया था
اور اس کی ویڈیو جو ہے وہ میڈیا پر دی تھی، اور اس کے بعد امریکہ کی سیکیورٹی پر سوالات اٹھ گئے تھے کہ بھائی ایران کا ڈرون آیا، انہوں نے آپ کو نشانے پر لیا اور واپس بھی چلا گیا اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلا۔ تو یہ پاور ہے اس وقت ایرانی ڈرونز کی، جو امریکہ بھی ان کو انٹرسیپٹ نہیں کر پا رہا، تو اسرائیل کی کیا اوقات ہے۔ تو 12 گھنٹوں میں یہ وہ تمام اہم پوائنٹس ہیں جہاں پر ورائٹی آف ویپنز کے ساتھ حملے کیے گئے ہیں، ڈائریکٹ سے ہٹ کی گئی ہیں، اور درجنوں کے حساب سے یہاں پر ہلاکتیں ان کی ہوئی ہیں، اور اس میں اب رشیا کی جانب سے مسلسل مدد جاری ہے۔ جو ہتھیار ان کو چاہیے ہوتا ہے، جو لاجسٹیکل سپورٹ ٹریننگ چاہیے ہوتی ہے، وہ مکمل طور پر رشیا کی جانب سے خاص طور پر ان کو مدد دی جا رہی ہے۔ ایران تو ہے ہی ہے، لیکن رشیا کا کردار اس پوری جنگ میں انتہائی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ اگر یہ ساری امداد، یہ سارے ہتھیار، جیسے اگر وہ ایئر ڈیفنس سسٹم ان کو نہ دیتے تو ان کے ایئر کرافٹ بڑی آسانی کے ساتھ اسرائیل کے ادھر جاتے، لبنان میں نشانہ بنا کے واپس آ جاتے، ان کے ڈرون چلے جاتے، وہ کچھ بھی نہ کر پاتے۔ تو یہ ایک اکیلے ایئر ڈیفنس سسٹم نے پوری جنگ کا پانسا پلٹ کے رکھ دیا ہے، اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے ہتھیار رشیا ان کو پرووائڈ کر رہا ہے، جو مکمل طور پر حزب اللہ کے لیے بہت بڑی پاور بنے ہوئے ہیں۔ اور اب میں آپ کو ایک مختصر سی فلسطینی ایک بہادر کمانڈر کی کہانی سنانا چاہتا ہوں، جو آج شہید بھی ہوئے ہیں، اور یقین مانیے گا کہ اس طرح کی بہادری کی مثالیں بھی کہیں نہیں ملتی۔ یہ ویسٹ بینک کا واقعہ ہے، یہاں پر عبد القادر کاسوامی ہیں، یہ آج شہید ہو گئے۔ ان کی والدہ کو ڈریگ کرتے ہوئے اسرائیلی فوجی لے کر گئے تھے، گھسیٹتے ہوئے۔ 90 ایئر کی ان کی والدہ ہیں، 90 سال کی بوڑھی عورت ہیں وہ، اور ان کو گھسیٹتے ہوئے لے کر گئے تھے، اور یہ اپنے جذبات پر قابو نہیں رکھ سکے اور یہ جنگ میں کود گئے اور ان پر حملہ کر دیا اور 3 اسرائیلی فوجیوں کو مارا، اور 3 اسرائیلی فوجیوں کو مارنے کے بعد پھر یہ شہید ہوئے۔ ان کے ساتھ 2 ساتھی اور بھی تھے، وہ بھی اس چھوٹے سے جو بیٹل ہوئی ہے ویسٹ بینک میں، اس میں شہید ہوئے ہیں۔ ویسٹ بینک بالکل پرامن تھا اور یہاں پر کوئی ہتھیار نہیں اٹھا رہا تھا، لیکن جو ظلم یہاں پر ویسٹ بینک میں انہوں نے کرنے شروع کیے ہیں، وہاں پر بھی لوگوں نے ہتھیار اٹھانا شروع کر دیے ہیں، تو وہاں پر بھی مسلح جو جد و جہد ہے وہ شروع ہو چکی ہے، اور وہاں پر بھی اب ان کی ہلاکتیں شروع ہو گئی ہیں اسرائیلی فوجیوں کی۔ اس سے پہلے یہ فلسطینیوں کو شہید کر رہے تھے، 200 سے زائد شہید ہو چکے ہیں، لیکن اب انہوں نے بھی ہتھیار اٹھا لیے اور سوچ لیا ہے کہ بھائی اب فائنل مارکا چھڑ ہی چکا ہے۔ جب آپ نے یہ سوچ ہی لیا ہے کہ ہمیں یہاں سے نکالنا ہے تو پھر ہم بھی اپنی فائنل جنگ جو ہے وہ لڑیں گے۔ اب ذرا اسپین کی طرف چلتے ہیں۔ آپ کو ہم روز بروز بتا رہے ہیں کہ پورا یورپ کس طرح سے اٹھ کھڑا ہو رہا ہے، کس طرح سے جو اسرائیل کا حمایتی سمجھا جاتا تھا روز بروز 2 قدم پیچھے ہٹتا چلا جا رہا ہے، اور آج اسپین کے حوالے سے بہت بڑا ایکشن سامنے آیا۔ اسپین نے وہ اقدام لیا ہے کہ ابھی تک شاید کوئی بھی نہیں لے سکا۔ اسپین کی جانب سے ان کی جو ڈیپٹی منسٹر ہیں، انہوں نے اسرائیل کے اسلحے پر مکمل پابندی لگا دی ہے۔ ان کے ملک سے کوئی اسلحہ اسرائیل کو نہیں جائے گا، ان کی کوئی کمپنی اسرائیل کو اسلحہ فروخت نہیں کرے گی، اور پہلے جو ایک امداد کے طور پر اسلحہ بھی جاتا تھا، فائنینشل ہیلپ بھی جاتی تھی، باقی چیزیں بھی جاتی تھی، کسی قسم کی کوئی ہیلپ اسرائیل کو نہیں دی جائے گی۔ ساتھ ساتھ ان پر پابندیاں لگائی جائیں گی، اور UN میں بھی ان کو پر پابندیاں لگانے کے لیے دباؤ ڈالا جائے گا، ان سے تعلقات جو ہیں وہ ختم کیے جائیں گے، ان کی ریاست کو بطور دہشت گرد مکمل طور پر دنیا کے سامنے ثابت کرنے کے لیے اقدامات ہوں گے۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ ان کی ڈیپٹی پرائم منسٹر کہہ رہی ہیں اسپین کی۔ تو پہلے جو یورپین لیڈر آہستہ آہستہ بیانات دے رہے تھے، اور وہ بھی میں آپ کو بتا رہا تھا کہ وہ انتہائی غیر معمولی چیز ہے، کیونکہ 100 سالوں میں پہلی بار ہو رہا ہے کہ بیانات خلاف دیے جا رہے ہیں، اور اب وہ آہستہ آہستہ بڑے ایکشنز میں تبدیل ہو رہے ہیں۔ بلکہ مجھے تو شرم آتی ہے کہ یہ عرب ان پر یہ پابندیاں نہیں لگا سکتے، وہ تیل ان پر بند نہیں کر سکے، آرمز کی ڈیلنگ ان کو ایکسپورٹ بند نہیں کر سکے، ان کے فضائی راستے بند نہیں کر سکے، لیکن غیر مسلم ملک نے کر دی ہے، انہوں نے ان پر پابندیاں لگا دی ہیں۔ تو آج یہ عربوں کو بھی سوچنا چاہیے۔ تو یورپ کا ایک کنٹری روز بروز عملی اقدام کی طرف جا رہا ہے، جو کہ عرب نہیں کر سکے، جو کہ اسلامی دنیا نہیں کر سکی، وہ یورپ کر رہا ہے۔ اور فرانس کی جانب سے بھی ایک بڑا ایکشن سامنے آیا، اس کی ڈیٹیلز ہم نکال رہے ہیں، وہ اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن جو اسپین نے کیا یہ بہت ہی غیر معمولی ہے۔ یہ سب سے پہلا یہ ملک بن گیا ہے جس نے آرمز کی یعنی اسلحہ کی ترسیل اسرائیل کو مکمل طور پر روک دی ہے۔ اب ذرا جارڈن کی بات کر لیتے ہیں۔ جارڈن پر بھی ڈائریکٹلی اٹیک کیا گیا ہے، جس میں ان کے 7 سے زیادہ لوگ شہید اور درجنوں کے حساب سے زخمی ہوئے ہیں۔ اس سے پہلے قطر کا جو ہیڈ کوارٹر ہے غزہ میں، اس پر ڈائریکٹلی اٹیک کیا گیا تھا، اور قطر جو مفاہمت کے ساتھ چل رہا تھا، اور دونوں طرف معاملات دیکھیں نا، وہ موساد کے انٹیلیجنس چیف کے ساتھ بھی بات کر رہے تھے، CIA چیف کے ساتھ بھی کر رہے تھے، پھر ایرانی چیف کے ساتھ بھی کرتے،
इधर मज़ामती तहरीक के चीफ के साथ भी करते, यानी मफाहमत सब के साथ उन्होंने राब्ते रखे हुए थे, एक दरमियानी पॉलिसी के तहत चल रहे थे। लेकिन जो उन पर डायरेक्ट हमला हुआ वो सूरत हाल को बिगाड़ गया और वो जो दरमियानी पॉलिसी थी वो एक तरफा हो गई, दूसरी तरफ चली गई, और उन्होंने उनकी जो सबसे बड़ी फूड चेन है उसको बंद करने का ऐलान किया, जिससे उनको खरबों का नुकसान हुआ। और अब जॉर्डन पर डायरेक्टली अटैक हुआ है इनका, वहाँ पर जो फील्ड हॉस्पिटल है जहाँ पर इनके 7 से ज़्यादा लोग जो हैं वो शहीद हुए हैं, दर्जनों ज़ख्मी हुए हैं। उस ये गज़ा में इन्होंने फील्ड हॉस्पिटल कायम किया हुआ था, वहाँ पर इसराइल ने डायरेक्ट अटैक किया है। तो अब जॉर्डन की तरफ से देखना है, पिछले अगर हफ्ते के डेवलपमेंट में आपको बताऊँ तो वो कह चुके हैं कि इसराइल सारी रेड लाइन क्रॉस कर चुका है, हम इसराइल के साथ सारे मुआहदे तोड़ रहे हैं, कोई डिप्लोमेटिक रिलेशंस इनके साथ नहीं रखे जाएंगे। जो आगे आने वाला है वो इंतहाई वर्ष है, क्योंकि जो हम कह रहे थे, जो मुतालबात हमने रखे थे कि सीज फायर कर लो, कोई अमन की बात कर लो, वो इन्होंने नहीं मानी। तो अब जो आगे आने वाला है वो इंतहाई वर्ष है। तो वो ये बयान पहले ही दे चुके थे, इसके बाद ये अटैक हुआ है। तो अब जॉर्डन की जानिब से डेफिनेटली एक बड़ा रिएक्शन आएगा। और मैं पहले भी आपको बता चुका हूं कि बाकी कोई भी अरब इस जंग में शामिल हो ना हो, जॉर्डन और मिस्र इस जंग से नहीं बच सकते। उसकी वजह यह है कि जो इनकी स्ट्रेटेजिकल लोकेशंस है ये बिल्कुल बॉर्डर के साथ हैं। कल को जब अभी वो वेस्ट बैंक से सबको धकेल कर जॉर्डन में लेकर आएंगे तो क्या जॉर्डन खामोश रहेगा? उसने पहले दिन ही कह दिया था कि जिस दिन जबरदस्ती लोगों को निकाला गया वो हमारी रेड लाइन होगी। तो जॉर्डन बिल्कुल खामोश नहीं रह सकता, उसको जंग में आना ही आना, ये उसकी स्ट्रेटेजिकल पोजीशन है दरअसल। इसी तरह मिस्र भी है, जब गजा के लोगों को धकेला जाएगा तो मिस्र भी खामोश नहीं रह सकेगा। और याद रखें यही दो मुल्क हैं जिन्होंने इससे पहले 2 जंगें इनके साथ लड़ी हैं इसराइल के साथ। तो अब भी ये जो हमले आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते जा रहे हैं, जॉर्डन भी मजबूर होगा और जंग में जाने के सिवा उसके पास कोई चारा नहीं होगा। अब जरा बात कर लेते हैं गजा के निहत्ते लोगों की। गजा में सूरत हाल इंतहाई वर्ष हो चुकी है, जिंदगी आखिरी मिनट्स पर खड़ी है, बिल्कुल जिंदगी मादूम होती जा रही है और ऐसे ऐसे जुल्म ढाए जा रहे हैं जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। बार बार रेड किए जा रहे हैं हॉस्पिटल्स के अंदर, जो शिफा हॉस्पिटल में इन्होंने किया उसकी भी कोई मिसाल नहीं मिलती। इसीलिए यूरोप भी जो इतना बड़ा वहाँ से मैसिव रिएक्शन आया है वो इसी ऑपरेशन के बाद आया है। जो अमेरिका ने कहा भाई हमने तो इनको कहा ही नहीं था कि हॉस्पिटल में घुस जाओ, अमेरिका भी पीछे हट गया। फिर इसी तरह कनाडा से बड़ा रिएक्शन आया। तो जो हॉस्पिटल्स का मामला है वो इंतहाई वर्ष हो चुका है। अब जो सबसे अफसोसनाक एक बड़ी खबर सामने आई है कि शिफा हॉस्पिटल से ये 200 डेड बॉडीज निकाल कर लेकर गए हैं। अब ये बहुत बड़ी खबर है कि वहां पर 200 डेड बॉडीज पड़ी हुई थी और वो इसराइली फौज अपने साथ लेकर गई है। तो अब इन लाशों का वो क्या करना चाहते हैं? तो इसमें जो सबसे बड़ी बात जो लॉजिकल लगती है और जो ज़राए कह रहे हैं, जो एक्सपर्ट कह रहे हैं, वो ये है कि ये इन्हीं 200 लाशों को, जो कि निहत्ते सिविलियंस थे जो कि यहाँ पर शहीद हो गए, उनको ये टेररिस्ट बनाकर दुनिया के सामने पेश करेंगे। क्योंकि 40 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं, इनके पास टके की कामयाबी नहीं है, कोई मिलिट्री कामयाबी ये 1% भी हासिल नहीं कर सके। उन पर अमेरिका का दबाव अलग से है कि भाई कुछ ना कुछ करके दिखाओ, हम दुनिया को प्रेजेंट कर सकें। तो ये इन्होंने जनाब करके दिखाया है। 200 लाशें अस्पताल से निकाल कर लेकर गए हैं और उसके बाद जनाब इनको टेररिस्ट बनाकर दुनिया के सामने पेश करेंगे। ये देखेंगे हमने 200 बंदे मार दिए, 200 ये मज़ामती तहरीक के फाइटर जो हमने मार दिए। हालांकि वो इनके जो आम निहत्ते लोग होंगे जो ये लाशें लेकर गए, देखिए उस पर वेरीफाई कौन करेगा? कौन जाएगा जो कहेगा नहीं भाई ये तो है ही नहीं, ये तो आम सिविलियन था? वो किसको अलाउ कर रहे हैं? कौन सा न्यूट्रल प्लेटफॉर्म को वो अलाउ कर रहे हैं? यूएन को वो अलाउ नहीं कर रहे हैं। तो कौन करेगा वेरीफाई? ये जो इन्होंने भोंडी हरकतें शिफा में जाकर की हैं, पूरी दुनिया में थू थू हो रही है। किसी कमरे में चले जाते हैं, अब वो मतलब एक नीचे बेसमेंट में गए और वो भी पता नहीं कौन सी बेसमेंट थी, अस्पताल की थी या पता नहीं कौन सी थी, उसमें एक फीडर पड़ा हुआ था और एक पैकेट पड़ा हुआ था जिसमें 4-5 पैम्पर्स थे। तो कहते हैं ये देखो ये सबूत मिल गए हैं, यहाँ पर जो हॉस्टेजेस को यहाँ पर रखा गया था, ये देखें ये फीडर पड़ा हुआ है, ये देखें ये पैम्पर पड़े हुए हैं। तो ये जनाब इन्होंने सबूत सामने रखे हैं। पूरी दुनिया का मीडिया इन पर थू थू कर रहा है कि ये तुम्हारी इंटेलिजेंस है, ये तुम्हारी सबसे बड़ी काबिल फोर्स है जो फीडर दिखाकर कह रही है कि यहाँ पर हॉस्टेजेस रखे गए थे। फिर इन्होंने क्या शर्मनाक काम किया कि जो मेडिकल स्टोरेज थी अल शिफा मेडिकल कॉम्प्लेक्स की, उसको मुकम्मल तौर पर उड़ा दिया है।
اس سے پہلے ایک ہاسپٹل کی انہوں نے میڈیکل سٹوریج اڑائی تھی جس میں $5 ملین کی میڈیسن پڑی ہوئی تھی، وہ ساری تباہ ہو گئی تھی. اور آپ یہ جو الشفا کی ہے اس پر اب انہوں نے اٹیک کیا ہے، یہاں پر بھی ملینز آف ڈالرز کی جو میڈیسن رکھی ہوئی تھی وہ ساری جو ہیں وہ تباہ ہو گئی. اس کے علاوہ مساجد پر حملے اسی طرح سے جاری ہیں، ایک ایک مسجد کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. ابھی جو نئی مسجد کو نشانہ بنایا گیا ہے اس میں الحسن ماسک ہے اور اس کو مکمل طور پر شہید کر دیا گیا ہے. پھر ایک اور جو بہت ہی شرمناک کام ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے، ان لوگوں کا جو کہ نارتھ سے نکل کر ساؤتھ میں آ رہے ہیں. یہ جو تمام لوگ پیدل 40-45 کلومیٹر کا سفر پیدل کر کے آ رہے ہیں اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ، اپنے بوڑھے والدین کے ساتھ، کچھ معذور وہاں سے چل کر آ رہے ہیں، تو ان کو یہ رستے میں ہی گولیاں برسا کر شہید کر رہے ہیں. سیدھی گولیاں برسا کر ان کو رستے میں ہی شہید کر رہے ہیں. اور کچھ ویڈیوز ایسی سامنے آ رہی ہیں جس میں سڑکوں پر لاشیں پڑی ہیں، جس میں گلیوں میں لاشیں پڑی ہوئی ہیں، وہ واضح طور پر دیکھی جا سکتی ہیں. تو چونکہ وہاں پر میڈیا ہے نہیں، میڈیا بالکل الاؤ نہیں ہے، تو یہ وہاں پر دنیا کی نظروں سے دور، یہ آپ دیکھ لیں کہ وہ کیسے میڈیا آئی سے دور وہاں پر قتل عام کر رہے ہیں. پھر جو ایک اور بہت بڑی چیز ہو رہی ہے، پریگننٹ وومن اپنے بچوں کے ساتھ زندگیاں ہار رہی ہیں. 50,000 سے زیادہ حاملہ عورتیں ہیں، اور جو صورتحال بنی ہے کھانا پانی باقی سارے جو معاملات ہیں اس کی وجہ سے وہاں سے یہ رپورٹ سامنے آ رہی ہیں کہ حاملہ عورتیں اپنے بچوں سمیت زندگی کی بازی ہار رہی ہیں. اور کچھ جو پری میچور بیبیز پیدا ہو رہے ہیں وہ بچے بھی جا رہے ہیں اور والدہ جو ہے اس کی بھی ڈیتھ ہو رہی ہے. یعنی کچھ تو ایسی ہیں جو برتھ دیے بغیر ہی یعنی ایسی بیماریاں پیدا ہو گئی کہ اس کا علاج بھی نہ ہو سکا تو بچہ اور ماں دونوں شہید ہو گئے. اور کچھ ایسے کیسز ہیں جس میں وہ ڈیلیوری ہوئی ہے اور ڈیلیوری میں پری میچور بیبیز تھے اور دونوں کو ڈاکٹرز نہیں بچا سکے کیونکہ ٹریٹمنٹ اس طرح سے نہیں ہے، خوراک اس طرح سے نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے کہ پریگننٹ جو خاتون ہوتی ہے اس کی کتنی اس کے لیے کیئر چاہیے ہوتی ہے. تو وہیں پر جب بم برسائے جا رہے ہوں، جب آپ کو کھانا 3 دن نہ ملے، جب آپ کو پانی کی ایک بوند نہ ملے، تو آپ کیسے سروائیو کریں گے؟ ایک پریگننٹ خاتون کس طرح سے سروائیو کر سکتی ہے؟ تو اب وہاں سے یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں، 50,000 سے زیادہ پریگننٹ وہاں پر خواتین ہیں فلسطینی. تو ان کے حوالے سے یہ بہت افسوسناک خبریں ہیں، اور اس کا سیدھا مطلب یہی ہے کہ وہ فلسطینیوں کی نسل ہمیشہ کے لیے ختم کر رہے ہیں. جب آپ نئے بچے پیدا ہی نہیں ہونے دیں گے تو اس کا مطلب تو یہی ہے نا کہ آپ کو ان کی نسل کو ہمیشہ کے لیے ختم کر رہے ہیں. تو یہ اہم ترین تفصیلات ہیں جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. آپ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ اہم ترین اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں. فی الوقت کے لیے اجازت دیجیے. اللہ.